भारत ने गासबाना कब्जा किया हुआ है जम्मू कश्मीर पे, और उस पर आज भारत ने अपने सुप्रीम कोर्ट से मनपसंद फैसला लिया। मुल्क के तूल अर्ज़ में और पूरी दुनिया में कश्मीरी और पाकिस्तानी एक प्लेटफार्म पर सरापा एहतजाज है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट का जो अंधा, गलत और बेबुनियाद, झूठा और भोंडा फैसला है, इसको उन्होंने मुस्तरद कर दिया है। वो कहने ने टुट गई तड़क करके मुस्लिम लीग नून की और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की दोनों लड़ पड़े हैं सीटों के एडजस्टमेंट से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं इतना ज़रूर कहूँगा, गुजारिश करूँगा कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरा साथ दीजिएगा, और आइकॉन का बटन जो है ठक करके दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क के तूल अर्ज़ में और पूरी दुनिया में कश्मीरी और पाकिस्तानी एक प्लेटफार्म पर सरापा एहतजाज हैं, और सरापा एहतजाज इस तरह से हैं कि जो भारत ने गासबाना कब्ज़ा किया हुआ है जम्मू कश्मीर पे, और उस पर आज भारत ने अपने सुप्रीम कोर्ट से मनपसंद फ़ैसला लिया कल, और उसके ख़िलाफ़ जो है पूरे कश्मीरी सरापा एहतजाज हैं। पाकिस्तान का सियासतदान हो, बच्चा बच्चा कश्मीरियों के साथ है, और भारतीय सुप्रीम कोर्ट का जो अंधा, गलत और बेबुनियाद, झूठा और भोंडा फ़ैसला है, इसको उन्होंने मुस्तरद कर दिया है। इस पे मैं आज के प्रोग्राम में बात करूंगा। और दूसरी नाज़रीन, मैंने सबसे बड़ी खबर जो आपको देनी है वो ये है कि वो कहने ने टुट गई तड़क करके, टूटने वाली है किसकी? मुस्लिम लीग नून की और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की दोनों लड़ पड़े हैं सीटों के एडजस्टमेंट से की वजह से, और डिमांड की है जहांगीर अलीम खान ने अपनी पार्टी की तरफ से। नून लीग से बड़ी डिमांड है जो उन्होंने पूरी नहीं की। इस पर मैं आज के प्रोग्राम में बात करूँगा। यानी कि जहांगीर तरीन साहब जो हैं और अलीम खान साहब, उनकी पार्टी जो है जुम्मा 8 दिन हुए बने, तो उन्होंने बंदा पूछे कि जितनी सीटां तुसां नून लीग को मंग लियां ने, वो अकल दे अन्ने ने जिन्हें सीटां दे दें उन्हें चने बेचने ने, या उन्हें जाके उत्थे डुग भी जानी है। तो लिहाजा इस पर मैंने आज बात करूँगा। नाज़रीन, पहले तो मैंने जो कहा था खबर देनी है कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने नून लीग की क़यादत से कितनी सीटें मांग ली हैं, और उन्होंने आगे से क्या कहा, और क्या ये सीटें उन्हें मिल सकती हैं। अगर नहीं मिली तो फिर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी इस्लामाबाद जाएगी या रफू चक्कर हो जाएगी, मॉडल टाउन भूल जाएगी। इस पर आज बात करेंगे। तो नाज़रीन, पहले मैंने आपको ये बताना है कि सुप्रीम कोर्ट, भारतीय सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बोंडा फैसला दिया है। उन्होंने जो गैर आइनी हदबंदी की थी उसका एक नक्शा पेश किया था भारतीयों ने मकबूजा कश्मीर का, उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट में फ़ैसला किया। सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय हुकूमत के हक़ में फ़ैसला दे दिया, लेकिन उस फैसले को जिसकी आइनी कोई हैसियत नहीं है, चूँकि सलामती कौंसिल में पहले से करारदादें कश्मीर के हवाले से मौजूद हैं, और पूरी कश्मीरी बरदरी और पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के सियासतदान, ख्वाह वो मजहबी हों या सियासी हों, तमाम ने सुप्रीम कोर्ट, भारतीय सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला मुस्तरद कर दिया है, और उन्हें एक बेबुनियाद, झूठा और तस्बाना फ़ैसला करार देते हुए उन्हें मुस्तरद कर दिया है। आज दिन भर इस भारतीय सुप्रीम कोर्ट के अंधे फैसले के ख़िलाफ़ कश्मीर में और पाकिस्तान में भी एहतजाज जारी रहा, और भारतीय मुर्दाबाद के नारे और सुप्रीम कोर्ट भारत मुर्दाबाद के नारे लगाए जाते रहे। नाज़रीन, अब चलते हैं अपनी असली ख़बर की तरफ। नाज़रीन, आपको याद है कि पीटीआई जो है, पीटीआई से निकली है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, और उन्हीं से वो सारे लोग निकले हैं। जहांगीर तरीन जो है वो भी उनसे निकले हैं, अलीम खान भी उनसे निकले हैं, और जो लोग उसमें शामिल हुए हैं उनकी तादाद 70 से ज़्यादा नहीं है। वो यानी कि जो पीटीआई को छोड़कर जिन्होंने अमाम माना अलीम खान को और जहांगीर तरीन को, तो जनाबे वाला उनकी तादाद को 70 से ज़्यादा नहीं है। लेकिन उन्होंने जो नून लीग से मुतालबा किया है, पंजाब के अंदर उन्होंने पंजाब असम्बली के 45 सीटें मांगी हैं कि 45 सीटें उनकी होगी, उनके मुकाबले में नून लीग उनकी हमायत करेगी और उनके सामने अपने उम्मीदवार खड़े नहीं करेगी। और 25 उन्होंने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने एमएनए की सीटें मांगी हैं, उसमें ज़्यादातर पंजाब की हैं, बाकी दीगर सूबों की। तो उसमें जो है कहा जाता है कि पिछले दिनों नवाज शरीफ से भी मुलाकात हुई और फिर शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई। उनमें मुतालबात किए कि उन्होंने कहा कि उनके बंदे चूँकि ज़्यादा हैं और इस उम्मीद के साथ आए हैं, हमने आपका बहुत साथ दिया है, अगर आप ना होते तो जहांगीर तरीन ने मियाँ बरादरान से कहा कि अगर हम ना होते, हम इक़दाम ना करते तो आपकी हुकूमत 16 महीने ना चलती और ना ही आपकी हुकूमत बनती, लिहाजा आपने
یہ کہا تھا، ہم سے معاہدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو خوش کریں گے، آپ پارٹی بنائیں، ہم آپ کو ایڈجسٹ کریں گے، لہٰذا وقت آ گیا ہے کہ انہیں جو ہے وہ 70 سیٹیں دی جائیں، 45 سیٹیں پنجاب میں اور 25 MNA کی سیٹیں انہیں دی جائیں، اور نون لیگ جو ہے اس کا اعلان کرے ابھی سے، اور ان کے مقابلے میں کوئی نون لیگ بندہ کھڑا نہیں کرے گی، اور نہ ہی یہ بلکہ نون لیگ ان کی سپورٹ کرے گی ان حلقوں میں۔ تو ان میں سے جو لاہور میں ہیں وہ انہوں نے کہا جی کہ MNA کی انہیں 3 سیٹیں لاہور میں دی جائیں اور 5 جو ہیں وہ MPA کی دی جائیں، باقی جو ہیں دیگر اضلاع میں دی جائیں، جنوبی پنجاب اور دیگر میں۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے ناظرین کہ اس پہ شہباز شریف جہانگیر ترین کے ساتھ ہنسے، اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ کہا کہ پھر جہانگیر ترین صاحب پنجاب میں تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے نون لیگ کو، آپ کو پتہ ہے ہماری حیثیت کا، اور تے پھر اسی چھولے ویچیے جا کے، ہمارے امیدوار کہاں ہم ایڈجسٹ کریں گے، 45 سیٹیں آپ کو دے دیں اور 25 MNA کی دے دیں تو ہم کہاں جائیں گے۔ اب ناظرین یہ خبر جو میں نے دی ہے، اس کے بعد جو ہے کہا جاتا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب اپنا سا منہ لے کر واپس چلے گئے، اور پھر اگلے ہی دن پھر انہیں طلب کیا گیا، طلب اس لیے کیا گیا کہ لاہور کا جو NA حلقہ NA 121 ہے، وہاں علیم خان، اور ماضی میں علیم خان اور سردار ایاز صادق میں مقابلہ ہوا تھا، علیم خان نے بہت انویسٹمنٹ کی اس حلقے پر اور تھوڑے ووٹوں سے وہ ہار گئے سردار ایاز صادق سے۔ اب کہا جاتا ہے کہ انہوں نے علیم خان صاحب نے راتوں رات وہاں پہ اپنے پوسٹر لگا دیے اس حلقے میں، اور گڑی شو میں بھی لگوا دیے، اور باجا لین میں لگا دیے، اور جو ریلوے کی آبادیاں وہاں لگا دیے، اور غازی آباد، مغل پورہ، ہربنس پورہ یہاں پہ لگا دیے، جس کا سردار ایاز صادق نے ان کی شکایت کی، اور پھر کہا جاتا ہے کہ انہیں کہا گیا کہ ایسا نہ کریں، جتنی دیر تک سیٹوں کا فیصلہ نہیں ہوتا اتنی دیر تک آپ یہ شعبدہ بازی نہ کریں تو اچھا ہوگا۔ تو ناظرین جو میں نے بات آپ کو بتائی ہے کہ ٹوٹ گئی تڑک کر کے، ابھی ٹوٹی تو نہیں ہے لیکن ٹوٹنے کے قریب ہے، چونکہ انا جو ہے وہ میاں برادران میں بھی بہت ہے، لیکن بندہ جو سیٹیں اتنی زیادہ مانگ رہے ہیں، شہزاد ملک صاحب کے دوست جو مانگ رہے ہیں اتنی زیادہ سیٹیں، تو ان کو پوچھنا یہ تھا عقل کے اندھوں کو کہ کیا نون لیگ پوری جا کے چھولے بیچے گی؟ وہ کیا کرے گی اگر اتنی 70 سیٹیں، 70 ان کے پاس بندے ہیں اور 70 سیٹیں مانگ لی ہیں استقامت پاکستان پارٹی نے، تو بندہ انہوں نے پوچھے کہ نون لیگ ڈگڈگی بھی جائے گی یا چھولے بیچے گی بہ کے، جب ان کو 70 سیٹیں دے دے گی، اور ان کے پاس ہے کیا؟ یہ اب نون لیگ نے ان سے پوچھنا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ نون لیگ جو ہے انہیں زیادہ سے زیادہ انہیں کہا ہے کہ 5 سیٹیں MPA کی لے لیں، اور جہانگیر ترین جو ہے اگر وہ MNA کا الیکشن لڑنا چاہتے ہیں تو وہ سیٹ لے لیں، ان کی حمایت کی جائے گی۔ علیم خان صاحب اگر MPA کا الیکشن لڑنا چاہتے ہیں تو ان کی حمایت کی جائے گی، نون لیگ کرے گی، وہ سیٹ لے لیں، اور اگر جہانگیر ترین صاحب کا بیٹا الیکشن لڑنا چاہتا ہے تو وہ سیٹ لے لیں، اور اگر علیم خان کا بھائی یا بیٹا الیکشن لڑنا چاہتا ہے تو وہ سیٹ لے جائیں، اور ان کے جو قریبی لوگ ہیں، جو وننگ کینڈیڈیٹ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ جیت سکتے ہیں، ان کے لیے سیٹیں لے لیں۔ باقی انہوں نے کہا جی کہ ابھی اس کا فیصلہ نہیں ہو سکا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نون لیگ نے ٹھوک کے جواب دیا ہے انہیں کہ ایسی چھولے تو نہیں بیچنے یا کلفیاں لانیاں نے، ساڈے امیدواروں نے تنوں سارا کچھ دے دیے، لیکن کہا جاتا ہے کہ اس سے جہانگیر ترین جو ہے اور علیم خان اندر خانے نون لیگ سے نالاں بھی ہیں اور ناراض بھی، اور پھر ایک نشست ہونی ہے جس میں فیصلہ کرنا ہے۔ ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ زیادہ سے زیادہ 5 سے 7 سیٹیں ملیں گی، استقامت پاکستان پارٹی کو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، تو باقی اللہ اللہ تے خیر صلاح۔ تو ناظرین جو نون لیگ کی پہلی جماعت تھی، آصف علی زرداری صاحب اس لیے نالاں تھے کہ انہوں نے کہا کہ میاں برادران نے غلط کرایا ہے کہ استقامت پاکستان پارٹی بنوا دی ہے، اور وہ بندے بھی ان کے لے گئے ہیں، حالانکہ وہ چاہتے یہ تھے آصف علی زرداری صاحب کے جنوبی پنجاب میں جہانگیر ترین صاحب اور احمد مخدوم صاحب وہ ان کے ساتھ آئیں، لیکن میاں برادران سے وہ اس لیے نالا ہیں کہ نون لیگ نے سجی دکھا کے کھبی دکھا کے سجی مار دیتی، اور ان کی پارٹی کی ایسی تیسی پھیر دی، اور آپ آگے۔ اب ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ جہانگیر ترین اور علیم خان جو ہیں وہ اوپر تک جائیں گے یہ شکایت لے کر، اور ضامنوں سے کہیں گے کہ ہم نے اتنا نون لیگ کا ساتھ دیا، اور نون لیگ اب جب باری آئی ہے تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ سے بھاگ رہی ہے، اور انہیں معاہدے کے مطابق سیٹیں نہیں دے رہی۔ ناظرین یہ تھی اب تک کی تازہ ترین جو میں نے آپ کے حوالے کی۔ جاوید اقبال کو دیں اجازت، اللہ نگہبان۔